अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख़ दर्स 23। अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अहले सदूम की हिदायत और इस्लाह के लिए नबी बनाकर भेजा। ये लोग बड़े सरकश और नाफरमान और गुनहगार थे। औरतों के बजाय मर्दों से ख्वाहिश पूरी करना, बाहर से आने वाले ताजरों का माल हीला बहाना करके लूट लेना और भरी मजलिसों में खुल्लम खुल्ला गुनाह करना इनकी फितरत बन गई थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इनको तमाम बुराइयों और गुनाहों से बचने की नसीहत फरमाई, अल्लाह ताला का दीन कबूल करने की दावत दी और इसके अज़ाब से डरने का हुक्म दिया। मगर इनकी इस दावत और नसीहत का कौम पर कोई असर नहीं हुआ और गुनाहों से बाज रहने के बजाय आपको पत्थर मारकर बस्ती से निकाल देने की धमकी देने लगे और मजाक करते हुए अज़ाब इलाही का मुतालबा करने लगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बार बार समझाने के बावजूद वो अपनी ज़िद और हट धर्मी से बाज नहीं आए, तो अल्लाह ताला ने इस नापाक कौम को दुनिया से मिटाने के लिए अज़ाब के फरिश्तों को भेज दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम फरिश्तों के इशारे पर अपने घर वालों और ईमान वालों को लेकर सिग़्र नामी बस्ती में चले गए और सुबह होते ही एक भयानक और ज़ोरदार चीख ने सारे शहर वालों को हिलाक कर दिया। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इस बस्ती को आसमान के ऊपर उठाकर ज़मीन पर पटक दिया और ऊपर से पत्थरों की बारिश करके पूरी कौम को अज़ाब इलाही से हिलाक कर दिया। हज़रत याकूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और अहले किनान फ़लस्तीन के हादी और पैगम्बर थे। कुरान करीम में 10 से ज़ायद मरतबा इनका ज़िक्र आया है और जगह जगह इनके औसाफ का तस्करा करके इनके जलीलुल क़दर नबी और साहब सब्र और क़नात होने की तरफ इशारा किया है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इब्रानी ज़ुबान में इसराइल भी कहा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो नस्ल आगे चलकर बनी इसराइल कहलाई वो इन्हीं की तरफ मंसूब है। उन्होंने 4 शादियाँ की थीं। अल्लाह ताला ने हर एक से औलाद अता फरमाई। इनके 12 बेटे और 1 बेटी थी। बिन्यामीन के अलावा सारे बेटे इराक़ के शहर फद्दान इरम में पैदा हुए थे। 130 साल की उम्र में वो अपने महबूब बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की फरमाइश पर अपने पूरे ख़ानदान के साथ मिस्र चले गए थे। वहाँ 17 साल क़याम रहा और वहीं 147 साल की उम्र में वफ़ात पाई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इन्हें फ़लस्तीन लाकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के साथ दफन किया। हुजूर का मौजज़ा। सुराक़ा ने हिजरत के वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुँच गया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की तो इसी वक्त इसका घोड़ा घुटनों तक ज़मीन में धंस गया। फिर इसने दुआ की दरख्वास्त की और वादा किया कि जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में आएगा इसको मैं वापस कर दूँगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, चुनाचे घोड़ा ज़मीन से निकल आया। बुखारी 3615। अल्लाह की कुदरत। अल्लाह ताला ने हज़ारों किस्म के दरख्त पैदा फरमाए जिन पर बेशुमार पत्ते होते हैं। इनके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये पत्ते हमारे लिए ताज़ा और सेहतमंद ऑक्सीजन बनाते हैं और जहरीली गैस अपने अंदर जज्ब करते रहते हैं। अगर अल्लाह ताला इन पत्तों में ये सलाहियत पैदा न करते तो फ़ज़ा में जहरीली गैस फैल जाती, जिसके नतीजे में इंसानों को बहुत सी बीमारियां लाहक हो जाती और इंसानों का जीना मुश्किल हो जाता। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से दरख्तों के इन पत्तों को बनाकर हम पर बहुत बड़ा एहसान किया है। वाकई वो अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है। एक फ़र्ज़ के बारे में एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अय अल्लाह के रसूल, इस्लाम में अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज को इसके वक्त पर अदा करना, और जो शख्स नमाज को जानबूझकर छोड़ दे इसका कोई दीन नहीं है और नमाज दीन का सुतून है। बहक़ी फ़ी शोबुल ईमान 2683। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे फिर मस्जिद में नमाज के लिए जाए, वहाँ पहुँचकर मालूम हो कि जमात हो चुकी तो इसको जमात की नमाज का सवाब होगा और इस सवाब की वजह से इन लोगों के सवाब में कुछ कमी नहीं होगी जिन्होंने जमात से नमाज पढ़ी है। अबू दाऊद 564।
ایک سنت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اعوذ باللہ من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ ایک بار اور سن لیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اعوذ باللہ من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ ترجمہ، میں بلاؤں کی سختی اور بدبختی کے لائق ہونے پر بری تقدیر اور دشمنوں کے ہنسنے سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ بخاری 6347۔ حضرت سہیل بن حنیف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمزور غربا مسلمین سے ملاقات فرماتے، ان میں کوئی بیمار پڑ جاتا تو ان کی عیادت کرتے اور ان کے جنازے میں حاضر ہوتے تھے۔ مستدرک حاکم 3735۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی میں 3 چیزیں ہوں گی اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت میں لے لیں گے۔ نمبر 1 کمزوروں کے ساتھ نرمی کرنا، نمبر 2 والدین کے ساتھ مہربانی کرنا، نمبر 3 غلاموں کے ساتھ احسان کرنا۔ ترندی 2494۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، اور جو شخص سورہ یاسین پڑھے تو اس کے پڑھنے پر اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ قرآن کریم پڑھنے کا ثواب لکھتے ہیں۔ ترندی 2887۔ ایک گناہ کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جن لوگوں نے مسلمان مرد اور مسلمان عورتوں کو تکلیف پہنچائی پھر توبہ بھی نہیں کی تو ان کے لیے دوزخ اور سخت عذاب ہے جلنے کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے برے حال میں اس آدمی کو پاؤ گے جو کچھ لوگوں کے پاس جاتا ہے تو اس کی بات کا رخ اور ہوتا ہے، اور جب ان کے مقابل کے پاس جاتا ہے تو دوسرے قسم کی بات کرتا ہے۔ مسلم 6454۔ دنیا کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کچھ لوگوں کے پاس سے گزرے جن کے ہاتھوں میں بھنی ہوئی بکری تھی۔ ان لوگوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کھانے کے لیے بلایا تو انہوں نے انکار کر دیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حال میں دنیا سے چلے گئے کہ جو کی روٹی بھی پیٹ بھر کر کبھی نہیں کھائی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص انتہائی حرص و لالچ سے مال جمع کرتا ہے اور پھر وہ خوشی سے اس کو بار بار گنتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کا یہ مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا، یہ ہرگز نہیں رہے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی آگ میں ڈالے گا جو ہر چیز کو توڑ پھوڑ کر رکھ دے گی۔ سورہ حمزہ 2-4۔ آخرت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویل جہنم میں ایک گہری وادی ہے جس میں کافر کو ڈالا جائے گا تو اس کی تہہ تک پہنچنے سے پہلے 40 سال لگ جائیں گے۔ ترندی 3164۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب جہنمی لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے تو اس کی خوفناک آواز سنیں گے اور وہ ایسی بھڑک رہی ہوگی کہ گویا غصے کے مارے پھٹ جائے گی۔ طب نبوی سے علاج۔ قرآن سے علاج۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس۔ ایک بار اور سن لیجئے، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس۔ سورہ نحل 69۔ ترجمہ، ان مکھیوں کے پیٹ سے پینے کی چیز نکلتی ہے جس کے رنگ مختلف ہوتے ہیں، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ خلاصہ، شہد ایک ایسی قدرتی نعمت ہے جو مکمل دوا اور پھر بھرپور غذا بھی ہے، جو ہر شخص اور ہر عمر والے کے لیے بے حد مفید ہے۔ خصوصیت سے صبح نہار منہ اس کا استعمال بڑی بڑی بیماریوں سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی طرح نماز پڑھو جو سب سے رخصت ہونے والا ہو، اور اس طرح نماز پڑھو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ حالت پیدا نہ ہو سکے تو کم از کم یہ کیفیت ضرور ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہے ہیں، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے پرواہ ہو جاؤ، تم غنی ہو جاؤ گے۔ معجم کبیر الطبرانی 524۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب تمہیں کوئی سلام کرے تو تم اس سے اچھے الفاظ میں سلام کرو، یعنی اس کا جواب دو یا ویسے ہی الفاظ کہہ دو، بلا شبہ اللہ ہر چیز کا حساب لیں گے۔ سورہ نساء 86۔